बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले खबर दें, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर सिंध के निगरां वजीर आला होंगे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर में इतफाक हो गया है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। हलफ बर्दारी की तकरीब कल मुतवक्के है। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली राना अंसार ने कहा कि खुशी है बहमी मशावरत से मकबूल बाकर के नाम पर इतफाक हुआ। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने उम्मीद जाहिर की कि इंतखाबात शफाफ होंगे। पार्टी क़यादत लीडरशिप डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भाई की जानिब से भी और यहाँ से भी दोनों के बाहिमी इत्तेफाक से मकबूल बाकर भाई का निगरां वज़ीर आला का नाम मुंतखब किया है। दोनों लीडरशिप की तरफ से ये नाम हम सब की बाहिमी इत्तेफाक से ये नाम को चूज़ किया गया है। और इसके अंदर हमारे साथ GDA की अपोजिशन हमारे जमातों की मुशावरत भी शामिल है। मुख्तलिफ नामों को डिस्कस करने के बाद इवेंचुअली इस बात पर कंसेंसस हो गया कि लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन ने इस नाम की मंजूरी दे दी है। निगरां वज़ीर आला वो फैसला करेंगे कि किस रोज़ वो अपने इस मनसब का हल्फ उठाना चाहते हैं। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर सिंध के निगरां वज़ीर आला नामजद कर दिए गए। वो साल 2015 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज मुकर्रर हुए। उनके प्रोफाइल पर एक नज़र डालते हैं। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की तारीख पैदाइश साल 1957 है। उन्होंने जामिया कराची से LLB किया और 1981 में वकालत के शोबे से मुंसलिक हुए। मकबूल बाकर साल 2002 में सिंध हाई कोर्ट के जज मुकर्रर हुए। साल 2013 में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट मुकर्रर हुए। साल 2015 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज मुकर्रर हुए। जस्टिस मकबूल बाकर 4 अप्रैल 2022 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की हैसियत से रिटायर हुए। वो 2013 में एक दहशतगर्द हमले में शदीद जख्मी भी हुए थे। हमले में उनके सिक्योरिटी अमले समेत 9 अफराद शहीद हो गए थे। सिंध के नामजद निगरां वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर का कहना है, नामसाइद और मुश्किलात का शिकार हालात में ये बहुत अहम जिम्मेदारी है। कोशिश होगी लोगों के मसाइल हल कर सकें। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे कामरान रजी से खुसूसी गुफ्तगू में उनका कहना है, इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन का काम है। हम इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करेंगे। मौजूद हैं सिंध के नामजद निगरां वज़ीर आला जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर साहब के साथ। उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं, सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपको वज़ीर आला नामजद किया गया है, इत्तफाक़ राय से हुआ है अपोजिशन और हुकूमत ने, तो आप क्या समझते हैं इस नामजदगी पर? ये बहुत अहम जिम्मेदारी है और ख़ास तौर पे इन नामसाइद हालात में और जिन मुश्किलात का हमारे लोग शिकार हैं, तो ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है और मुकम्मल कोशिश और काविश रहेगी कि अल्लाह ताला की नुसरत से कोई बेहतर काम कर सकें, लोगों की मुश्किलात कम कर सकें और कानून और आइन की बालादस्ती को कायम रखने में जो अपना किरदार अदा कर सकते हैं वो करें। जस्टिस साहब आप ये बताइए कि अपोजिशन जमातें भी और हुकूमत खुद भी जो पीपल्स पार्टी की रही है वो ये समझते हैं कि निगरां हुकूमत का काम बर वक्त इलेक्शन है, शफाफ इलेक्शन है, तो आप क्या समझते हैं कि आप शफाफ इलेक्शन के लिए और अपोजिशन हुकूमत और सिंध की आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे? मैं इस सिलसिले में अर्ज़ करूँ कि इलेक्शन कराना तो इलेक्शन कमीशन का काम है। हमारा उसमें रोल महज ये होगा कि हम उनकी मुआवनत कर सकें और जो कानूनी और आइनी तौर पे उनको हमसे मदद चाहिए या कोऑपरेशन दरकार है वो हम फराहम कर सकें, और यही रोल होगा इलेक्शन के हवाले से हमारा, और कोशिश यही होगी कि कानून और आइन के मुताबिक इलेक्शन हो जाएँ। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं सिंध के नामजद निगरां वज़ीर आला जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर साहब। उन्होंने बताया कि निगरां हुकूमत की ये कोशिश होगी कि वो शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम इंतज़ामात को यकीनी बनाएं। गवर्नर सिंध का कहना है कि उन्होंने जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब कल होगी। ये सारा जो प्रोसेस था, अपोजिशन लीडर और CM साहब की मुलाकात के बाद दोनों ने ही मुझे लिख के भिजवाया और फिर मैंने उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। मैंने ये रिक्वेस्ट की थी, वैसे तो कोई बात नहीं हम कर सकते हैं, सभी दिन होते हैं करने के लिए, लेकिन क्योंकि 15 अगस्त है, हमने 14 अगस्त मनाई और आपके चैनल के तवज्जुह से मैं पूरी कौम का और ख़ास तौर पर अहलियान कराची का शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने लाखों की तादाद में कायद के मज़ार पर आके नगमा पढ़ा है, कौमी तराना पढ़ा और यकजहती का मुजाहरा किया। तो उस खुशी में मैंने सिर्फ ये कहा था कि हम 15 अगस्त वाले दिन, क्योंकि वहाँ नेशनल डे है इंडिया का,
تو 16 کو انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ یہ تقریب ہوگی۔ بلوچستان میں نگراں وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کا معاملہ اٹک گیا۔ وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو اور اپوزیشن لیڈر ملک سکندر کی اسلام آباد میں ملاقات بے نتیجہ ختم ہو گئی۔ ملک سکندر ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہم نے اپوزیشن کی جانب سے عثمان بادینی کا نام تجویز کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے حکومتی اتحاد کے نام ابھی تک فائنل نہیں، امید ہے کہ صبح ملاقات میں کوئی نام فائنل کر لیں گے۔ انوار الحق کاکڑ نگراں وزیر اعظم بن گئے۔ صدر مملکت عارف علوی نے حلف لیا۔ تقریب حلف برداری میں سبکدوش وزیر اعظم شہباز شریف، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف، گورنر پنجاب، گورنر سندھ، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب اور تحریک انصاف کے سینیٹر شہزاد وسیم بھی شریک تھے۔ وزیر اعظم ہاؤس آمد پر نگراں وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر دیا گیا۔ پی ایم ہاؤس کے عملے سے تعارف کرایا گیا۔ سینیٹر کے عہدے سے انوار الحق کاکڑ کا استعفیٰ منظور ہو چکا ہے۔ انوار الحق کاکڑ اپنی سیاسی جماعت بلوچستان عوامی پارٹی کی رکنیت سے بھی مستعفی ہو چکے ہیں۔ سبکدوش وزیر اعظم شہباز شریف وزیر اعظم ہاؤس سے روانہ ہو گئے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے انہیں الوداع کیا۔ سبکدوش وزیر اعظم کو الوداعی گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ تینوں مسلح افواج کے چاک چوبند دستے نے انہیں سلامی دی۔ شہباز شریف نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کی۔ شہباز شریف نے 11 اپریل 2022 کو وزارت عظمیٰ سنبھالی اور یوں وہ 1 سال 4 ماہ 3 دن تک وزیر اعظم رہے۔ صدر عارف علوی نے کہا کہ نفرت کی سیاست ختم ہونی چاہیے۔ سیاستدان اور سٹیک ہولڈرز افواہ درگزر کا راستہ اپنائیں۔ ملک اکٹھے ہونے کا تقاضا کرتا ہے۔ جشن آزادی پر پرچم کشائی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا، انصاف کے لیے دوسرے فریق کو سننا لازمی ہے۔ انصاف کے لیے ضروری ہے کہ فریقین کو سنا جائے، انصاف کیا جائے۔ جس ملک میں انصاف کم ہو جائے گا اس ملک کے اندر سارا نظام تتر بتر ہونے کا امکان ہے۔ میں آج کل کے سیاستدانوں سے اور سٹیک ہولڈر سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ عفو اور درگزر، فرگیونس کو اپناؤ۔ ملک کی ڈیمانڈ ہے میرے لوگوں سے اور لیڈران سے، وہ یہ ہے کہ اکٹھا ہو جاؤ۔ سابق وفاقی وزیر خواجہ آصف نے کہا ہے کہ عفو درگزر کا درس دینے سے پہلے صدر مملکت عارف علوی اپنا ماضی اپنے سامنے رکھیں۔ اپنا ماضی بھول کر اب لوگوں کے سامنے واز کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا انصاف کے لیے دوسرے فریق کو سننا لازمی ہے، مگر نواز شریف کو تو اپیل کا موقع بھی نہیں دیا گیا۔ جب علوی صاحب جو ہے ٹی وی پہ حملہ کر کے آگ لگا کے وہاں پہ اور پارلیمنٹ پہ حملہ کر کے پرائم منسٹر ہاؤس پہ رپورٹ کر رہے تھے ٹیلی فون پہ اپنے لیڈر کے اوپر اور شاباش لے رہے تھے، اس وقت کیا سوچا تھا ان کو کچھ شرم کرنی چاہیے، کوئی حیا کرنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے۔ اپنا ماضی تو پہلے سامنے رکھیں، اپنے ماضی کو جو ہے بھول کے اب جو ہے لوگوں کو جو ہے واز کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی اور پی ایم ایل این کی جو میٹنگ تھی اس میں بلوچستان سے ڈاکٹر مالک کا نام جو ہے وہ تجویز ہوا تھا اور ان کے نام کے اوپر کسی کو اختلاف، کسی سمت سے بھی اختلاف نہیں تھا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی الیکشن میں جو ہے کوئی پرولونگ کیا جائے گا یا جو ہے نگران حکومت جو ہے اس کو کوئی دوام دینے کی کوشش ہے، میں نہیں سمجھتا۔ جو ہے بعض لوگ جو ہے بار بار پوچھتے ہیں کہ میاں صاحب کیوں نہیں آ رہے۔ میرا خیال ہے ہم اس قسم کا کوئی رسک جو ہے نا جب تک وہ زیرو پہ نہ آ جائے تب تک یہ رسک نہیں لیں گے۔ میاں نواز شریف کو تو انہوں نے اپیل کا حق بھی نہیں دیا تھا اور مگر عمران خان کے پاس 2 اپیل کے حق ہیں۔ اگر اس کو سزا ہوئی ہے وہ ہائی کورٹ میں بھی جا سکتا ہے، سپریم کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں۔ اس کو میاں نواز شریف کے اوپر انہوں نے تمام جو ہے انصاف کے دروازے بند کر دیے اور یہ لوگ ان میں اتنی حیا، یہ ابھی بھی اتنی جرأت ہے کہ یہ ایسی باتیں کرتے ہیں۔ سربراہ بی این پی مینگل سردار اختر مینگل نے کہا ہے کہ شہباز شریف سے کہا تھا ایسا نگراں وزیر اعظم نہ لائیں جو جمہوریت کا گورکن بن جائے۔ جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں انہوں نے مزید کہا کہ انوار الحق کاکڑ سے ان کا ذاتی جھگڑا نہیں، اختلاف اس پر ہے کہ وہ لاپتہ افراد کے مسئلے کو مسئلہ نہیں سمجھتے۔ وضاحت کے ساتھ کہا تھا کہ جی یہ اختیار آپ کا ہے، جب بھی آپ چاہیں کسی کو بھی چاہیں ہم اس میں مداخلت، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا چاہیے، نگران کا کام ہوتا ہے کہ نگرانی کرے، اس ذمہ داری جو اس کو دی گئی ہے اس کی ذمہ داری کرے۔ ایک اس کو کہتے ہیں کیئر ٹیکر اور دوسرا ہوتا ہے انڈر ٹیکر جس کو گورکھن کہا جاتا ہے، اور گورکھن جو ہے وہ قبریں بناتا ہے۔ تو مہربانی کر کے کسی ایسی
انڈرٹیکر کے حوالے اس ملک کو ہمیں نہ کر کے جائیے گا جس میں جمہوریت کی کا جو ہے قبرستان بن جائے۔ انوار الحق سے ہمارا کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، لیکن ہمیں حیرانگی اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ان کے آنے سے بلوچستان کے مسئلے حل ہوں گے۔ جو کچھ نہیں تھے، جو کونسلر نہیں بن سکتے تھے وہ ایم پی ایز بنے، جو ایم پی ایز نہیں بن سکتے تھے وہ ایم این ایز یا سینیٹر بنے ہیں۔ ان سے تو ہم یہ توقع نہ کریں کہ جی وہ بلوچستان کے مسئلے کو حل کریں گے۔ ہاں البتہ اگر ان کا پاسٹ دیکھا جائے، ان کی تقریریں دیکھی جائیں تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ بلوچستان کے جو مسئلہ ہے اس کو وہ مسئلہ ہی نہیں سمجھتے، نہ مسنگ پرسنز کو وہ مسئلہ سمجھتے ہیں، نہ ہی بلوچستان میں جو انسرجنسی جاری ہے چاہے دونوں اطراف سے جو کیجولٹیاں ہو رہی ہیں وہ کسی پر جو ہے ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ صدر مملکت عارف علوی نے نمایاں خدمات پر 696 ملکی اور غیر ملکی شخصیات کے لیے سول ایوارڈز کا اعلان کیا ہے۔ کورونا کے دوران شعبہ صحت میں فرائض کی ادائیگی کے دوران شہید ہونے والوں کے لیے بھی ایوارڈز کا اعلان کیا گیا ہے۔ سول اعزازات عطا کرنے کی تقریب 23 مارچ 2024 کو ہوگی۔ اعزازات پانے والوں میں سعودی وزیر دفاع اور معاون وزیر دفاع، چینی نائب وزیر اعظم اور سفارتکار بھی شامل ہیں۔ کابینہ ڈویژن سے جاری فہرست کے مطابق 7 شخصیات کو نشان امتیاز، 2 غیر ملکی شخصیات کو ہلال پاکستان عطا کیا جائے گا، 26 شخصیات کو ہلال امتیاز، 18 غیر ملکی شخصیات کو ہلال قائد اعظم، 20 شخصیات کو ستارہ شجاعت، 61 کو ستارہ امتیاز عطا کیا جائے گا، 70 شخصیات کو صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی، 3 شخصیات کو ستارہ قائد اعظم، 4 شخصیات کو ستارہ خدمت، 4 کو تمغہ خدمت عطا کیا جائے گا، 25 شخصیات کو تمغہ شجاعت، 155 شخصیات کو تمغہ امتیاز دیا جائے گا۔ کورونا میں فرض کی ادائیگی کے دوران جان کی بازی ہارنے والے 299 افراد کے لیے تمغہ امتیاز کا اعلان کیا گیا ہے۔ سابق ہاکی کپتان اصلاح الدین، سابق وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ، راجہ ظفر الحق، سابق گورنر اسٹیٹ بینک شمشاد اختر، ایئر مارشل ریٹائرڈ نجیب اختر کو نشان امتیاز عطا کیا جائے گا۔ شہزادہ خالد بن سلمان کو ہلال پاکستان سے نوازا جائے گا۔ چینی نائب وزیر اعظم کو ہلال پاکستان عطا کیا جائے گا۔ سعودی عرب کے وزیر دفاع انجینئر طلال بن عبداللہ العتیبی کو ستارہ پاکستان سے نوازا جائے گا۔ 4 چینی سفارتکاروں کو ہلال قائد اعظم دیا جائے گا۔ انور مسعود، سید طارق فاطمی، ڈاکٹر عادل نجم، راحت علی خان کو ہلال امتیاز سے نوازا جائے گا۔ فاخر محمود، بلال لاشاری، ستیش آنند کو ستارہ امتیاز عطا کیا جائے گا۔ شازیہ منظور، عجب گل، عنایت حسین بھٹی کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی سے نوازا جائے گا۔ آئی بی کے 3 افسران طارق محمود، عامر نسیم اور ماجد سلیم کو ستارہ شجاعت دیا جائے گا اور ڈی آئی جی کراچی مقدس حیدر کو ستارہ شجاعت دیا جائے گا۔ چیئرمین ایچ ای سی ڈاکٹر مختار احمد کو ہلال امتیاز سے نوازا جائے گا۔ اخوت فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر امجد ثاقب کو ہلال امتیاز سے نوازا جائے گا۔ ٹریفک حادثے میں جاں بحق سابق وفاقی وزیر مفتی عبدالشکور کے لیے ہلال امتیاز کا اعلان کیا گیا ہے۔ استاد رستم فتح علی خان کو تمغہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو کو ستارہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ صحافی واصف ناگی، ڈی جی نیب وقار چوہان کو ستارہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ مفتی منیب الرحمان، مرزا اختیار بیگ، کوہ پیما نائلہ کیانی کو ستارہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ سہیل وڑائچ، سلمان غنی، صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی۔ صحافیوں وقار ستی، فاروق عادل، فہد حسین کو تمغہ امتیاز، سلیم بخاری کو ستارہ امتیاز عطا کیا جائے گا۔ وزارت منصوبہ بندی کے ڈاکٹر ندیم جاوید کو ستارہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ ڈاکٹر ندیم جان کو بھی ستارہ امتیاز عطا کیا جائے گا۔ 15ویں قومی اسمبلی نے کارکردگی میں سابقہ 3 اسمبلیوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ 11% کم اجلاسوں کے باوجود 9 اگست کو تحلیل ہونے والی قومی اسمبلی نے سابقہ کے مقابلے میں 54% زیادہ یعنی 322 بل منظور کیے گئے، جس میں 54% 16 ماہ کی پی ڈی ایم حکومت کے دور میں منظور ہوئے، جبکہ پی ٹی آئی دور حکومت میں یہ شرح 46% رہی۔ پی ٹی آئی دور میں ایوان سے منظور شدہ بلز کا اجرا اسمبلی کے بجائے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ہوا ہے۔ قومی اسمبلی کی تاریخ میں پہلی بار ایک وزیر اعظم کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے قانونی طریقے سے کرسی سے ہٹایا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ غیر سرکاری تنظیم فری اینڈ فیئر الیکشن نیٹ ورک فافن نے 15ویں قومی اسمبلی کی کارکردگی کو سابقہ 3 اسمبلیوں سے بہتر قرار دیا اور کہا کہ معاشی، سیاسی، عدالتی اور آئینی چیلنجز کے باوجود 15ویں اسمبلی نے تمام دباؤ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اپنی مدت مکمل کی۔ فافن کے مطابق 15ویں قومی اسمبلی نے 11% کم اجلاسوں کے باوجود 54% زیادہ یعنی 322 بل منظور کیے۔ 14ویں اسمبلی نے اپنی مدت میں 205 جبکہ 13ویں اسمبلی نے 134 بلز منظور کیے تھے۔ 15ویں قومی اسمبلی سے منظور شدہ بلوں
में 54% 16 माह की PDM हुकूमत के दौर में मंजूर हुए, जबकि PTI दौर हुकूमत में यह शरह 46% रही। फाफिन ने नोट किया कि PTI दौर में कानून साजी के लिए सदारती ऑर्डिनेंस का सहारा लिया गया और कौमी असम्बली से मंजूर शुदा तकरीबन 1/3 बिल्स की शुरुआत सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए हुई। अरकान की हाजिरी को देखा जाए तो बतौर वज़ीर आज़म PTI चेयरमैन की हाजिरी की शरह 9% रही और 298 में से 26 दफ़ा कौमी असम्बली का चक्कर लगाया। इसके बरक्स शहबाज शरीफ की हाजिरी की शरह 17% रही और 143 में से 24 इजलासों में शिरकत की। बतौर कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने 27% और राजा रियाज ने 40% इजलासों में हाजिरी मुमकिन बनाई। PTI दौर में असद कैसर ने 40 और कासिम सूरी ने 37% इजलासों की सदारत की, जबकि PDM की मखलूत हुकूमत में राजा परवेज अशरफ ने 53 और जाहिद दुरानी ने 29% इजलासों की सदारत की। फाफिन के मुताबिक इजलासों में अरकान की हाजिरी की शरह में 5 साल के दौरान कमी देखी गई। पहले साल हाजिरी की शरह 73% थी, जो आखिरी साल कम होकर 34% रह गई। जिन अरकान ने बाकायदगी से कौमी असम्बली के इजलास में हाजिरी को मुमकिन बनाया, उनमें चंद को देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून की बेगम ताहिरा बुखारी सर फहरिस्त रहीं और सबसे ज्यादा यानी 98% इजलासों में शिरकत की। पीपल्स पार्टी के नवाबजादा इफ्तिखार अहमद बाबर 96%, जमात इस्लामी के मौलाना अकबर चित्राली 95%, मुसरत रफीक महसर 94%, PTI के सरदार अमजद फारूक 94%, नून लीग के राना शमीम 93% और निसार चीमा 92% इजलासों में शरीक हुए। बतौर पार्लिमानी लीडर बाप पार्टी के खालिद मक्सी 74% इजलासों में शरीक हुए। नून लीग के ख्वाजा आसिफ 68%, PTI के मोहम्मद अफजल ढांडला 59%, GDA के गौस बख्श महर 56%, मुस्लिम लीग काफ के तारिक बशीर चीमा 55%, JUI के असद महमूद 50%, जमहूरी वतन पार्टी के शाह जैन बुट्टी 44%, MQM पाकिस्तान के खालिद मकबूल सिद्दीकी 28%, पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो 23%, ANP के अमीर हैदर होती 20%, शाह महमूद कुरैशी 30%, BNP के सरदार अख्तर मेंगल 16%, जबकि चेयरमैन PTI सिर्फ 7% इजलासों में शरीक हुए। फाफिन ने 15वीं कौमी असम्बली की जानिब से कानून साजी में प्राइवेट मेंबर्स को मौका देने की तारीफ की और रिपोर्ट में बताया कि मंजूर शुदा कानून साजी में 30% से ज्यादा यानी 99 बिल प्राइवेट अरकान की जानिब से पेश किए गए, जबकि कौमी असम्बली की तारीख में पहली बार एक वज़ीर आज़म को तहरीक अदम एतमाद के जरिए कानूनी तरीके से कुर्सी से हटाया गया। कौमी असम्बली ने 52 इजलासों के में 1310 घंटे 47 मिनट काम किया। कोरम की 131 बार निशानदेही की गई। इजलास में 74 बार मुजाहिरे किए गए। 15वीं असम्बली में सबसे ज्यादा यानी 69 तरमीमी बिल्स आला तालीम और रिसर्च से मुताल्लिक थे, 63 मईशत, तिजारती मामलात, FATF और टैक्स मामलात पर, जबकि तीसरे नंबर पर 33 बिल इंसाफ से मुताल्लिक यानी आला और ज़ेरी अदालतों, इस्तिगासा की खिदमात और ताज़ीरी दफात से मुताल्लिक थे। फाफिन ने रिपोर्ट में नोट किया कि 58 बिल्स पेश होने के दिन या 3 दिन के अंदर मंजूर कराए गए, जिससे अरकान को बिल्स के मुंदरजात पर गौर करने के लिए सही वक्त नहीं दिया गया। अलबत्ता अरकान ने हुकूमत पर कड़ी नज़र रखी और कौमी असम्बली में 9765 सवालात उठाए गए और अहम अवामी उमूर पर 423 तवज्जो दिलाओ नोटिस जमा करवाए गए। कालाम के बालाई इलाकों में जगह जगह बहने वाले आबशार सयाहों की तवज्जो का मरकज हैं। सयाह तारीफ किए बिना नहीं रह सके। मजीद बताएंगे महबूब अली। स्वात के हसीन तरीन इलाके वादी कालाम का बाला इलाका है आबशार, और इसको आबशार इसलिए कहा जाता है कि मैं इस वक्त जिस मकाम पर मौजूद हूँ, मेरे बैकग्राउंड में जो आबशार आपको दिखाई दे रहा है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा आबशार है। वादी कालाम से तकरीबन 18 किलोमीटर के फासले पर ये आबशार है। इंतहाई खूबसूरत मंजर है और जब भी सयाह वादी कालाम से माहौर झील का रुख करते हैं तो यहाँ पर एक दफा जरूर रुकते हैं। इंतहाई हसीन मंजर है यहाँ पर, और यकीन जानिए कि जब पूरी मुल्क में शदीद तरीन गर्मी भी होती है तो यहाँ का मौसम इंतहाई खुशगवार होता है। इस वक्त यहाँ पर हल्की सर्दी महसूस की जा सकती है, हल्की हवाई चल रही है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ पर बारिश भी हुई है, इसलिए मेरे बैकग्राउंड में आपको नजर आ रहा होगा कि बड़ी तादाद में इस वक्त भी सयाह यहाँ पर मौजूद है, इस आबशार का नजारा कर रहे हैं, यहाँ पर सेल्फीज ले रहे हैं और इन तमाम हसीन मनाजिर से खूब लुत्फानंदोज भी हो रहे हैं। जी, कलंदर्स हाई परफॉर्मेंस सेंटर में जश्न आज़ादी की मुनासिबत से तकरीब सजाई गई, जिसमें लाहौर कलंदर्स के विमेन प्लेयर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम की ओरिएंटेशन दी गई। चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ ने पाकिस्तान क्रिकेट में लाहौर कलंदर्स की खिदमत को सराहा और ऐलान किया कि PCB विमेन क्रिकेटर्स का पाथवे प्रोग्राम शुरू कर रहा है, जबकि विमेन डोमेस्टिक क्रिकेटर्स को भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। कलंदर्स हाई परफॉर्मेंस सेंटर में तकरीब में शिरकत के लिए पहुंचने पर CEO आतिफ राना और डायरेक्टर आकिब जावेद ने चेयरमैन ज़का अशरफ को खुश आमदीद कहा। ज़का अशरफ PCB के पहले चेयरमैन हैं जिन्होंने कलंदर्स हाई परफॉर्मेंस सेंटर का दौरा किया। चेयरमैन ज़का अशरफ ने सेंटर में सहूलियात का जायजा लिया। तकरीब से खिताब में CEO आतिफ राना का कहना था कि मेंस की तरह विमेन PDB भी कामयाब होगा। हमने मेल प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम में पाकिस्तान को नए स्टार्स दिए थे और हमारी पूरी
ख्वाहिश है, उम्मीद है और अज़्म भी है कि हम इंशाल्लाह फीमेल में भी उसी तरह परफॉर्म करेंगे। बट आपकी पैट्रोनेज जो है वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। चेयरमैन ज़का अशरफ ने अपने खिताब में कहा कि लाहौर कलंदर्स के काम को सराहते हैं। प्राइवेट सेक्टर से किसी का यहाँ पहुँचना बड़ी बात है। उन्होंने कहा कि विमेन लीग के आगाज के साथ साथ कई इकदाम कर रहे हैं। पहली दफा इंट्रोडक्शन ऑफ डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट्स फॉर वुमेन क्रिकेटर्स फॉर द फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान हिस्ट्री। इंक्रीज इन सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट फीस ऑफ वुमेन क्रिकेटर्स हाईएस्ट एवर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट। मेंस के लिए भी जो मैंने अभी किया है जब से बोर्ड में, मैं समझता हूँ कि किसी क्रिकेट बोर्ड के लिए भी उसके जो प्लेयर्स होते हैं वो उसकी जान होते हैं। तो मैंने उनके भी जितने कॉन्ट्रैक्ट्स थे उनको भी तकरीबन दुगना कर दिया। विमेन पीडीबी की पहली क्लास की खिलाड़ियों को 7 ईयर्स दिए गए, जबकि इस मौके पर यौम आज़ादी के सिलसिले में केक भी काटा गया। साबिक फास्ट बॉलर सरफराज नवाज भी मौजूद थे। कैमरामैन जवाद हैदर के साथ सोहेल इमरान, जियो न्यूज़ लाहौर। और अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज के लिए कौमी क्रिकेटर्स ने तैयारियों का आगाज कर दिया है। पहले रोज कैंप में पाकिस्तान में दस्तयाब खिलाड़ियों के साथ साथ पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाड़ियों ने भी हिस्सा लिया। पाकिस्तान का स्क्वाड 17 अगस्त को श्रीलंका के लिए रवाना होगा। अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज़ के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 3 रोज़ा ट्रेनिंग कैंप के पहले रोज़ पाकिस्तान में दस्तयाब कौमी स्क्वाड के अरकान ने पहले ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा लिया। खिलाड़ियों को नेट प्रैक्टिस के साथ स्किल सेशन भी करवाए गए। कौमी स्क्वाड के अरकान के साथ पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाड़ी भी शरीक हैं। पाकिस्तान में मौजूद खिलाड़ी और सपोर्ट स्टाफ 17 अगस्त को श्रीलंका रवाना होगा। स्क्वाड 18 अगस्त को हम्बनटोटा पहुंचेगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान पहला वनडे 22